अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू पल्स पॉइंट पीके। मैं हूं डॉक्टर नाबला चौधरी और आज की वीडियो के अंदर हम जिस टॉपिक के बारे में बात करने जा रहे हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिस पे बात करना, उस पर डिस्कशन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे वीट पिल पॉइजनिंग के बारे में। ये जिसे गंदम की गोली या कनक की गोली कहा जाता है कि वो लोग जो सुसाइडल अटेम्प्ट्स के लिए जानबूझ के या कुछ लोग न जाने में गलती के साथ जो है वो गोली ले लेते हैं। तो ये वीट पिल पॉइजनिंग किस हद तक खतरनाक है, एक्चुअली में वीट पिल होती क्या चीज है, इसके क्या साइड इफेक्ट्स हैं, किस तरह ये जिस्म को मुतासिर करती है और इसके साथ साथ इसकी मोर्टेलिटी रेट क्या है, इसकी शरह अमवात कितनी है। क्या कोई अगर कोई शख्स वीट पिल पॉइजनिंग का केस आता है या कोई शख्स वीट पिल्स ले ले लेता है तो उसके अंदर कितने परसेंट चांसेस होते हैं कि वो बच सके। तो आज की इस वीडियो के अंदर इन सारी चीजों के ऊपर आज हम डिटेल में बात करने जा रहे हैं, तो इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। और अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को जरूर लाइक करें, दूसरे लोगों तक शेयर करें। और शेयर करने का पर्पस ये होना चाहिए कि हमारी जो जनरल पब्लिक है उसके अंदर इस चीज से रिलेटेड ज्यादा से ज्यादा शऊर पैदा हो सके, उनके अंदर आगाही पैदा हो सके कि ये वीट पिल इंजेक्शन या वीट पिल पॉइजनिंग किस हद तक खतरनाक है। और एंड पे अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो सबसे पहले बात करते हैं वीट पिल के बारे में कि वीट पिल एक्चुअली में होती क्या है। अब वीट पिल जिसे गंदम की गोली या कनक की गोली कहा जाता है, एक्चुअली में ये एक पेस्टिसाइड है, एक मेडिसिन है। वो मेडिसिन जो कीड़ों को खत्म करने के लिए इस्तेमाल की जाती है और मोस्टली इसका जो इस्तेमाल है वो अनाज को बचाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, खासतौर पे घरों में या गोदामों के अंदर जहाँ पे गंदम पड़ी होती है उसमें इसको गोली को रखा जाता है ताकि जो कीड़े वगैरह जो गंदम को खराब करते हैं, अनाज को खराब करते हैं, उनके अंदर घुन लग जाता है, पाउडर बन जाती है कनक, उससे बचाया जा सके। अब एक चीज जो समझना जरूरी है वो ये है कि हमारे पास इमरजेंसी के अंदर कौन से ऐसे इलाके हैं जहां से ये केसेस ज्यादा रिपोर्ट हो रहे होते हैं कि ज्यादा लोग वीट पिल पॉइजनिंग के साथ आते हैं। तो अनफॉर्चुनेटली उसके अंदर हमारे जो देही इलाके हैं, जो गांव वाले इलाके हैं, जो कस्बों वाले इलाके हैं और वो इलाके जो ज़राअत के साथ लिंक्ड हैं, एग्रीकल्चर के साथ लिंक्ड हैं, उन एरियाज के अंदर इसके केसेस ज्यादा रिपोर्ट होते हैं। अब इसकी रीजन क्या है कि इन एरियाज के अंदर ये केसेस ज्यादा रिपोर्ट क्यों होते हैं, तो उसकी कुछ रीजंस हैं वो आप लोगों के सामने मैं रखता हूँ। पहली तो बात ये जो गंदम की गोली है या कनक की गोली जिसे कहा जाता है, ये इजीली अवेलेबल होती है हर गांव में, हर कस्बे में, किसी छोटी मोटी दुकान के ऊपर भी जो है ये गोली आसानी के साथ मिल जाती है। अब दूसरी जो चीज है वो ये है कि ये गंदम की गोली है, इजीली मिलती है, और दूसरी चीज कि ये सस्ती तरीन गोली है। तीसरी जो इम्पोर्टेंट चीज है जो इसके केसेस को बढ़ाता है वो ये है कि ये लेने के लिए आपको कोई अपना आईडी कार्ड किसी बड़े कह लें कि किसी बड़े को साथ लेके जाने की जरूरत नहीं पड़ती। और अनफॉर्चुनेटली इसके ज्यादा जो इंसिडेंट है वो यंग एज के अंदर है कि जो तकरीबन 20 से 15 से ऑनवर्ड्स की जो एज है अप टू 30-35 इयर्स की एज के अंदर इसके जो केसेस हैं वो ज्यादा रिपोर्ट होते हैं। इसकी रीजंस क्या है कि जिसकी वजह से इसके केसेस ज्यादा होते हैं, वो रीजंस मैंने आप लोगों के साथ शेयर किए हैं कि ये गंदम की गोली है, ये आसानी के साथ अवेलेबल होती है, सस्ती तरीन है, कोई इसके लिए आपको झंझट करने की जरूरत नहीं पड़ती, कोई आपको अपना पर्सनल रिकॉर्ड देने की जरूरत नहीं पड़ती, किसी बड़े को साथ लेके जाने की जरूरत नहीं पड़ती। सो ये वो रीजंस हैं जिसकी वजह से इसके केसेस जो है वो ज्यादा रिपोर्ट होते हैं और देही इलाकों से, गाँव से और जो पेरिफेरीज के इलाके हैं, कस्बे हैं, वहां पे इसके केसेस ज्यादा देखने को मिलते हैं। अब इसके बाद जो इम्पोर्टेंट चीज है वो ये है कि ये दवाई जो है, ये जो पेस्टिसाइड है, ये काम किस तरह करती है। गंदम की गोली या जो कनक की गोली है ये किस तरह खतरनाक है, किस तरह है, इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है। तो एक्चुअली इसके अंदर जो एक इम्पोर्टेंट कंपोनेंट होता है जिसे एल्यूमिनियम फॉस्फाइड कहा जाता है, ये सबसे ज्यादा खतरनाक कंपोनेंट है जो कि इसके अंदर पाया जाता है। अभी इसका काम क्या होता है कि जैसे ही कनक की जो गोली है, गंदम की गोली है, ये हवा के साथ या पानी के साथ इंटरेक्शन में आती है, उसके साथ मिलती है, हवा इसको लगती है या कह लें कि इसको पानी लगता है, तो इसके अंदर से एक गैस रिलीज होती है जिसे फॉस्फीन गैस कहा जाता है। और ये गैस इस हद तक खतरनाक है
کہ یہ جو نارمل سیلز ہیں ان کو ڈیمیج کرنے لگتی ہے، سیلز ڈیڈ ہونا شروع ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کے جو دل ہے اس کی دھڑکن میں بے ترتیبی آ جاتی ہے، دل کام کرنا اچانک سے بند کر دیتا ہے، پھیپھڑے جو ہے وہ اس سے متاثر ہوتے ہیں، گردے اس سے ختم ہو جاتے ہیں، ود ان منٹس ود ان آور جو ہیں وہ آپ کے گردے کام کرنا بند کر دیتے ہیں، آپ کا لیور ڈیمیج ہو جاتا ہے۔ سو یہ وہ چیز ہے جو فاسفین گیس جو آپ کے ملٹی آرگن فیلئر کرواتی ہے کہ جسم کے اندر جو مختلف اعضاء ہیں یہ ان کو متاثر کرتی ہے۔ سو اسی لیے اسی پرپز کے لیے اس کو ایز اے پیسٹیسائڈ یوز کیا جاتا ہے، گندم کو بچانے کے لیے، اناج کو بچانے کے لیے، لیکن انفارچونیٹلی ہمارے ہاں اس کا ایک غلط طریقے سے استعمال کیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے سال کے اندر ہزاروں جو اموات ہیں اور وہ بھی ینگ ڈیتھ جو ہے وہ صرف ایک اس کی گولی کی وجہ سے ہوتی ہیں، ویٹ پل پوائزننگ کی وجہ سے ہوتی ہیں۔ اب اس کا نارمل یہی میکانزم تھا جس کے لیے اس کو بنایا گیا تھا کہ یہ جو گیس جب ریلیز ہوتی ہے اس کے ساتھ ہوا کا انٹریکشن ہوتا ہے تو فاسفین گیس نکلتی ہے، اور اس فاسفین گیس سے جو ہے وہ جو حشرات ہیں، کیڑے مکوڑے ہیں جو اناج کو خراب کر رہے ہوتے ہیں وہ مر جاتے ہیں، اور آپ کا جو اناج ہے وہ پریزرو رہتا ہے، وہ محفوظ رہتا ہے۔ سو اس کے بعد جو ایک امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ اگر کوئی شخص جو ہے وہ انٹینشلی یا ان انٹینشلی کہ وہ جانتے بوجھتے ہوئے یا وہ سوسائڈل پرپز کے لیے اس کو یوز کرتا ہے تو اس کے اندر کس طرح کے سمٹمز ہمیں دیکھنے کو مل سکتے ہیں۔ تو سب سے امپورٹنٹ جو سمٹمز ہیں اس کے سمٹمز سٹارٹ ہوتے ہیں آدھے گھنٹے سے سٹارٹ ہوتے ہیں، اور آنورڈز جو ہے وہ 2 گھنٹے تک اس کے سمٹمز مکمل طور پر پیشنٹس کے اندر ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں۔ تو اس کے اندر پیٹ کے اندر شدید مروڑیں پڑ سکتی ہیں، شدید والا درد ہو سکتا ہے، اس کے علاوہ الٹی کا، بہت زیادہ الٹی کا آنا، متلی ہونا، پسینے آنا، چکر آنا، اور اس کے علاوہ منہ سے اتنی گندی سمیل آتی ہے کہ یو کانٹ ایون امیجن کہ وہ کتنی گندی سمیل آ رہی ہوتی ہے۔ اور اس کے علاوہ کچھ اس کے اسپیسیفک اور سمٹمز ہیں جو کہ ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں کہ یہ سڈن جو ہے بلڈ پریشر کے لیولز کو افیکٹ کرتی ہے، بلڈ پریشر کم ہونا شروع ہو جاتا ہے، دل کی دھڑکن جو ہے وہ بے ترتیب ہو جاتی ہے جسے میڈیکل میں ایریتمیاز کہا جاتا ہے، سانس کے اندر بڑی تیزی آ جاتی ہے، بڑی مشکل کے ساتھ اور تیزی سے جو ہے وہ پیشنٹ سانس لے رہا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ کچھ پیشنٹس کے اندر پورے جسم کے اندر جھٹکے لگنے شروع ہو جاتے ہیں۔ سو یہ اس کے ڈفرینٹ سمٹمز ہیں جو کہ ہمیں ڈفرینٹ ٹائم کے اندر دیکھنے کو ملتے ہیں۔ اور یہاں پہ ایک چیز میں آپ کو بتا دوں کہ اگر آپ سوسائڈل پرپز کے لیے اس کو یوز کرتے ہیں تو یہ اتنی خطرناک ہو سکتی ہے کہ اگر آپ اپنے گھر والوں کو بلیک میل کرنا چاہ رہے ہیں یا اپنے کہہ لیں کہ آپ کی اپنی کوئی انٹینشنز ہیں کہ میں وقتی ایک ڈرامہ کریٹ کروں گا تو جو میرے کنسرنز ہیں وہ کہہ لیں کہ وہ ڈیل ہو جائے گا یا کچھ اس طرح کے مجھے بینیفٹس مل سکتے ہیں، تو یہ ایک چیز جان لیں کہ یہ وہ دوا ہے جس کا کوئی اینٹی ڈاٹ نہیں ہے، اور اس کے اندر مورٹیلٹی ریٹ شرح بات 100% ہے کہ اگر آپ یہ ایک دفعہ لے لیتے ہیں تو آپ کے بچنے کے چانسز نہ ہونے کے برابر ہیں، کہہ لیں کہ بالکل بھی نہیں ہے، 100% مورٹیلٹی ریٹ ہے۔ اب ایک چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ اگر کوئی اس طرح کا کیس آپ کے سامنے آتا ہے، اب فوری طور پہ کیا کیا جا سکتا ہے گھر پہ فرسٹ ایڈ کے طور پہ کہ آپ کی اگر آپ کو پتہ چلا ہے کہ فوری ود ان 5 منٹس آپ کو پتہ چل گیا، 10 منٹس پتہ چل گیا، تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ اس کے حلق میں انگلیاں ماریں تاکہ الٹی کی صورت میں وہ باہر نکل سکے۔ لیکن کچھ لوگ جو ہے وہ یہاں پہ غلطی کر رہے ہوتے ہیں کہ دودھ پلا رہے ہوتے ہیں، پانی پلا رہے ہوتے ہیں۔ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ اس کا میکانزم ہی یہی ہے کہ جیسے یہ دودھ یا پانی یا کسی بھی لیکوڈ کے ساتھ انٹریکشن میں آتی ہے تو وہ گیس زیادہ بنتی ہے، سو یہ جلدی اپنا کام کرتی ہے۔ اس کے علاوہ جب پیشنٹ ہمارے پاس ہاسپٹل میں آتے ہیں تو اس کو جو ہے وہ ہم نے اس کی کنڈیشن کے اکارڈنگ کچھ فرسٹ ایڈ دینی ہوتی ہے۔ سب سے پہلے اس کا معدہ واش کیا جاتا ہے جسے گیسٹرک لیواز کہا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ سپورٹیو ٹریٹمنٹ دیا جاتا ہے، دل کی دھڑکن کو مسلسل طور پہ جو ہے وہ مانیٹر کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر سانس کے اندر کوئی کمی ہو، اس کی آکسیجن سیچوریشن کم ہو رہی ہو تو اس کو سانس جو ہے وہ آکسیجن لگائی جاتی ہے، بعض کا پیشنٹ کو وینٹیلیٹر پہ شفٹ کرنے کی ضرورت پڑ جاتی ہے۔ تو یہاں پہ ایک چیز میں بتاتا چلوں کہ اگر آپ اسے سوسائڈل پرپز کے لیے یوز کرتے ہیں تو آپ کے مائنڈ کے اندر ایک چیز ہونی چاہیے کہ یہ جو ہے وہ حرام موت ہے۔ کسی شخص نے کہا تھا کہ جو سکون ہے وہ صرف اور صرف قبر میں ہے، لیکن ایک چیز آپ کو مائنڈ کے اندر کلیئر ہونی چاہیے کہ یہ وہ حرام موت ہے کہ اگر آپ اپنی دنیا کی تنگیاں، پریشانیاں، ڈپریشن کو دور کرنے کے لیے یہ لیں گے تو قبر کے اندر بھی آپ کو سکون نہیں ملنے والا۔ تو آپ لوگوں سے ریکویسٹ یہی ہے کہ اس چیز کو جو ہے وہ آپ بالکل بھی استعمال نہ کریں۔ اگر آپ کو کوئی ڈپریشن ہے، کوئی مسئلہ ہے، کوئی پریشانی ہے تو اس کے لیے آپ اپنے ڈاکٹر سے رجوع کریں، اپنے بڑے گھر والوں کے ساتھ جو ہے وہ بیٹھ کے پیار محبت سے بات کریں،
अगर आप लोगों का इस वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिएगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को जरूर लाइक करें, दूसरे लोगों तक शेयर करें ताकि हमारी अवेयरनेस ज्यादा से ज्यादा लोगों तक फैल सके। दिस इज डॉक्टर नाबला चौधरी साइनिंग ऑफ फ्रॉम पल्स पॉइंट पीके। अस्सलाम वालेकुम।